मॉनसून के 10वें स्पेल का आगाज। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में हल्की बारिश। गुलबर्ग, कलमा चौक और जेल रोड समेत कई मकामात पर रिमझिम। महकमा मौसमियात ने तूफानी बारिशों का अलर्ट जारी कर दिया। इस्लामाबाद, रावलपिंडी और जेहलम में अर्बन फ्लडिंग का खतरा। गुजरात में आइंदा 2 रोज तक बारिश की पेशगोई। शहर में मामूलाते जिंदगी बहाल ना हो सके, पाक फौज ने कंट्रोल संभाल लिया। लोराए चौक में आर्जी हिफाजती बंद बांध दिया। वज़ीर आला के हुक्म पर वासा ने 5 बड़े शहरों की मशीनरी गुजरात पहुंचा दी। 21 अरब रुपए के सीवरेज प्रोजेक्ट पर फौरी अमल दरामद का फैसला। जलालपुर पीरवाला में अफसोसनाक हादसा। सैलाब मुतासरीन को रेस्क्यू करते हुए कश्ती डूब गई। खातून और 4 बच्चे डूब कर जाँ बहक। मुतादिद अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया, कुछ की तलाश जारी। दरियाए सतलुज, रावी और चिनाब के रेलों की हेड पंजनद आमद। अहमदपुर शर्किया और उच शरीफ के मुतादिद इलाके ज़ेरे-आब। रहीम यार खान और लियाकतपुर में आर्जी बंद दबाव बर्दाश्त न कर सके। हेड गंडा सिंह वाला और हेड बल्लोकी पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। कसूर, लोधरा और ननकाना के मुतादिद इलाके मुतासिर। हेड मोहम्मद वाला और शेर शाह के मकाम पर पानी की सतह मजीद कम। मुल्तान में अकबर फ्लड बंद में शिगाफ डालने का फैसला मौखर। सिंध में भी इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब का खतरा टलने लगा। सैलाब से अमवात की तादाद 50 हो गई। 4100 से जायद देहात मुतासिर। मोहसिन इंसानियत नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का जश्न। करिया करिया नगर नगर दुरूदो सलाम की सदाएं। मसाजिद, इमारतों, बाजार और गली कूचों में चरागां। आशिकान रसूल की जुलूस और रैलियों में शिरकत। गवर्नर हाउस सिंध में भी महफिल मिलाद सजाई गई। मारूफ नात खानों ने गुलहाए अकीदत पेश किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से फ़लस्तीनी सदर के मुशीर महमूद सिद्दीकी की मुलाकात। गजा की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। कहा, फ़लस्तीनी अवाम बहादुरी से इसराइली मज़ालिम का मुकाबला कर रहे हैं। पाकिस्तान मजलूम भाइयों की सियासी और सिफारती हिमायत जारी रखेगा। कि बिलावल को आज़ाद कराने के लिए तमाम मुसलमान मुल्क मदद करें। इसराइल को सेहूनी रियासत नहीं बनाने देंगे। महमूद सिद्दीकी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, कभी अपनी सरजमीन नहीं छोड़ेंगे। हिमायत पर पाकिस्तानी कौम, वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल का शुक्रिया। जंगे सितंबर की सुनहरी दास्तान। पाक फजाइया ने फजाओं पर तसल्लुत कायम किया। भारत के दर्जनों जहाज तिनकों की तरह बिखर कर रख दिए। रनवे भी तबाह कर दिए। इंडियन फजाइया की पूरी स्क्वाड्रन को शाहीनों ने मलियामेट किया। MM आलम ने 1 मिनट में भारत के 5 तैयारे गिराए। सीसल चौधरी और सरफराज अहमद रफीकी के कारनामे भी जंगी तारीख में अमर हो गए। मार्काए हक में पाक फजाइया ने फैसला कुन किरदार अदा किया। पेशा वराना सलाहियतों से दुश्मन पर धाक बिठाने वाले शाहीन हमारा फख्र हैं। वज़ीर आज़म का यौम फजाइया पर पाकिस्तान एयरफोर्स को खराज तहसीन। और टाइटल की जंग में फैसला कुन मार्का। पाकिस्तान और अफगानिस्तान आज 3 मुल्की टूर्नामेंट के फाइनल में आमने सामने। दोनों टीमें सीरीज में 2 मरतबा टकराईं। एक बार शाहीन और दूसरी बार अफगान टीम फाते रही। ग्रीन शर्ट्स के हेड कोच माइक हैसन कहते हैं, परफॉर्मेंस में बेहतरी आ रही है। फाइनल में शानदार मुकाबला होना चाहिए। इंसानियत खातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का जश्न। मुल्क भर में ईद मिलादुन्नबी इंतहाई अक़ीदत एहतराम से मनाई गई। अक़ीदतों के नजराने पेश किए गए। लाहौर, कराची, पेशावर, कोयटा समेत छोटे बड़े शहरों में जुलूस और रैलियाँ निकाली गईं। मिलाद की महफिल सजाई गई। रावलपिंडी में जश्न मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मरकज़ी जुलूस जामे मस्जिद पहुँचकर इख्तिताम पजीर हो गया। ईद मिलादुन्नबी और यौम दिफा तोपों की सलामी से दिन का आगाज़ किया गया।
رحمت دو عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کا جشن، قریہ قریہ نگر نگر خوشیوں کے رنگ، فضائے درود و سلام سے معطر۔ ملک کے چھوٹے بڑے شہروں میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عقیدت و احترام سے منائی گئی۔ سیالکوٹ میں مرکزی جلوس جامعہ ابو حنیفہ کالج روڈ سے برآمد ہوا۔ چکوال میں عاشقان رسول کی بڑی تعداد جلوس میں شریک ہوئی۔ سرائے عالمگیر، کبیر والا اور خانپور میں بھی میلاد کے جلوس نکالے گئے۔ منڈی بہاؤدین میں مرکزی جلوس کے شرکا کے لیے 220 من مینگو شیک تیار کیا گیا۔ کوٹری میں جیلانی ہاؤس سے درگاہ بابا صلاح الدین تک ریلی نکالی گئی۔ سہون، مٹھی اور دادو میں بھی جلوس، ریلیوں اور محفل میلاد کا انعقاد کیا گیا۔ استا محمد اور مچھ میں بھی عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مذہبی عقیدت و احترام سے منائی گئی۔ مظفر آباد اور بھمبر سمیت آزاد کشمیر کے مختلف شہروں میں بھی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جلوسوں اور ریلیوں کا انعقاد کیا گیا۔ لاہور میں عید میلاد النبی مذہبی جوش و جذبے سے منائی گئی۔ شاہراہوں، گلی محلوں کو خوبصورت روشنیوں سے سجایا گیا۔ فضا درود و سلام اور آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا کی صداؤں سے گونجتی رہی۔ عاشقان رسول اس وقت بھی جشن منانے میں مصروف ہیں۔ تفصیلات حاصل کرتے ہیں نمائندہ سما فہد بھٹی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ فہد، بتائیے گا۔ عید میلاد النبی کے موقع پر لاہور کی مختلف شاہراہوں کو خوبصورت روشنیوں کی مدد سے سجایا گیا ہے اور پنجاب حکومت کی ہدایت پر خصوصی طور پر نجی اور سرکاری عمارتوں پر بھی خوبصورت لائٹنگ لگائی گئی ہے۔ اس وقت میں گلبرگ کے علاقے میں موجود ہوں اور یہاں پر بھی گنبد خضرا کے ماڈل جو ہیں وہ خوبصورت لائٹنگ کے ذریعے سے یہاں پر بنائے گئے ہیں۔ شہری یہاں پر بڑی تعداد میں موجود ہیں جو اپنی تصاویر بنا رہے ہیں اور اپنے اپنے انداز میں ہر کوئی جو ہے وہ مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ عید میلاد النبی منا رہا ہے۔ اس کے علاوہ آج شہر بھر میں عید میلاد النبی کے موقع پر مختلف جگہوں سے چھوٹے بڑے جلوس نکالے گئے اور اس کے علاوہ آج جو ہے وہ شام کے وقت اس وقت جو ہے وہ شہر کے مختلف علاقوں میں گلی محلوں کو بھی خاص طور پر برقی کمکموں کی مدد سے سجایا گیا ہے اور خاص طور پر لنگر کا بھی اہتمام کیا جا رہا ہے۔ شہری یہ کہتے ہیں کہ وہ مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ عید میلاد النبی منا رہے ہیں۔ جی آپ کا بے حد شکریہ۔ ملک کا سب سے بڑا شہر بھی جشن آمد رسول پر جگمگ کرتا رہا۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں جلوس نکالے گئے۔ میمن مسجد سے برآمد ہونے والا مرکزی جلوس نشتر پاک پہنچ کر ختم ہوا۔ گورنر اور وزیر اعلیٰ سندھ سمیت وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال بھی شریک ہوئے۔ خورشید عالم اپنی رپورٹ کے ساتھ۔ مرحبا یا مصطفیٰ، آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کا جشن۔ کوچا کوچا، کریا کریا خوشیاں منائی گئیں۔ کراچی میں جماعت اہل سنت کی جانب سے مرکزی جلوس میمن مسجد سے برآمد ہوا۔ دیگر علاقوں سے آنے والے چھوٹے بڑے جلوس بھی شامل ہوئے۔ فضا درود و سلام کی صداؤں سے معطر رہی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ جلوس کا حصہ بنے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری، رہنما MQM فاروق ستار اور وفاقی وزیر مصطفیٰ کمال بھی خوشیوں میں شریک ہوئے۔ پوری قوم کو 1500 سالہ یوم ولادت مبارک ہو۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے رسول کی رحمت سے اس پاکستان میں درپیش تمام مشکلات کو دور فرمائے۔ اس امتی ہونے کے نسبت ہمیں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پہ چلتے ہوئے انسانوں کی خدمت، ان کے مسائل کو کم اور حل کرنے کی اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ IG سندھ اور کراچی پولیس چیف نے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ ایم اے جنر روڈ پر جگہ جگہ استقبالیہ کیمپ لگائے گئے۔ شرکا میں لنگر تقسیم کیا گیا۔ شربت اور ٹھنڈے پانی سے خاطر تواضع کی گئی۔ مرکزی جلوس نشتر پارک پہنچ کر ختم ہوا، جہاں میلاد مصطفیٰ کانفرنس ہوئی۔ علماء کرام نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ پر روشنی ڈالی۔